खैबर पख्तूनख्वा के एक बहुत पुराने और डिमांडिंग जो मुतालबा था चश्मा राइट बैंक लिफ्ट कम ग्रेविटी कैनाल का, उसके लिए जो है वो वफाकी हुकूमत ने तकरीबन 17 अरब रुपए रखे हैं, 19 अरब रुपए रखे हैं, और सूबाई हुकूमत ने भी इसी तरीके से 10 अरब रुपए रखे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला चश्मा लिफ्ट कैनाल का इफ्तिताह इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से हम जिस तरह चेयरमैन साहब वाबड़ा इस पे काम कर रहे हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इस साल हम चश्मा लिफ्ट कैनाल का जो है वो संग बुनियाद रखेंगे। साथ साथ हमने इस पे बहुत सी और भी मशावरत की है, ये भी तजवीज़ दी है चेयरमैन साहब को कि अगर चश्मा लिफ्ट कैनाल की जो अभी जो उसकी जो पंपिंग है जो 60 फीट की है, अगर उसको थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए तो हमारा जो रकबा जो 2.5 लाख जो है वो एकड़ आबाद हो रहा है, तो वो फिर तकरीबन 5.5-6 लाख एकड़ तक आबाद हो जाएगा। तो इसके ऊपर भी उन्होंने इस पे बात की है, अपनी टीम के साथ बात करेंगे, उसमें इतना टाइम नहीं लगेगा। तो मैं इंशाल्लाह इस पर पूरी उम्मीद हूँ कि जो हमारी जो लिफ्ट कैनाल है उसकी हम वॉल्यूम को थोड़ा ज़्यादा बढ़ा के हम जो है वो इस पे ज़्यादा ज़मीन जो है सैराब हो सकती है। और इसके साथ साथ जो है हमने उस पर टांग जाम और दराबन जाम की बात की है कि ये भी इसको भी देखा जाए, और ये प्रोजेक्ट कंप्लीशन के बाद खैबर पख्तूनख्वा इस पोजीशन में आ जाएगा कि वो अपने पूरे सूबे में बल्कि पाकिस्तान और शायद अफगानिस्तान को भी गंदम एक्सपोर्ट करने की पोजीशन में हम आ जाएंगे। तो हम एक फूड बास्केट है, और इसके पानी की तकसीम के बाद जो शेयर 1991 के कार्ड के बाद जो शेयर खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बनता था अभी तक इस्तेमाल नहीं हुआ। बाकी 3 सूबों में तकरीबन उनकी नहरें कंप्लीशन पे आ गई हैं, चाहे आप कच्ची कैनाल की बात करें, चाहे आप रेनी कैनाल की बात करें, चाहे आप थल कैनाल की बात करें, वो तीनों नहरें जो है तकरीबन कंप्लीशन पे आ गई हैं। और एक नहर जिस पर काम नहीं शुरू हो सका वो चश्मा राइट बैंक कैनाल था। इंशाअल्लाह ताला वो जो है इस साल जो है इसको हम शुरू करेंगे। उसके साथ साथ हमारा जो मेन दूसरा इशू जो था वो चकदरा दीर चतराल मोटरवे का था। वो माजी में सरखाने में डाला गया, उसकी रूट को चेंज किया गया। मैंने इसके ऊपर NHA से भी बात की, प्राइम मिनिस्टर साहब से भी बात की। इंशाअल्लाह ताला उसके लिए भी हम लगे हुए हैं, और वो जो चकदरा दीर चतराल मोटरवे है उसको भी इंशाअल्लाह ताला हम इस हुकूमत में जो है वो शुरू कराएंगे। साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो फाटा और पाटा के टैक्सेस के हवाले से है। फाटा और पाटा में वज़ीर आज़म साहब ने एक कमेटी बनाई है, वो कमेटी इसको देख रही है। लेकिन साथ साथ अगर देखा जाए कि आपने सेल्स टैक्स फाटा की आवाम के लिए 24% रखा है और सेटल्ड के लिए 18% है। वो फाटा और पाटा जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ रही है, जंग लड़ी है, उनके नुकसानात हुए हैं, उनके साथ कमिटमेंट्स हुई हैं कि आपके इलाके में तरक्की की जाएगी। माजी में जो उसके साथ कमिटमेंट हुई है, अनफॉर्चुनेटली जो 9th और 10th NFC अवार्ड जो था वो माजी की PTI की हुकूमत नहीं करवा सकी, जिसकी वजह से फाटा और पाटा के लोग आज भी जो है इस पे जो है वो तशवीश के शिकार हैं, आज वो सफ़र कर रहे हैं। लिहाजा मेरी उस कमेटी से भी मुतालबा होगा, मेरे उस जो है वज़ीरान से मुतालबा होगा, क्योंकि एज ए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा मुझे कई जरिए वहाँ पर मिले। मेरे साथ मोहम्मद अली शाह बाचा साहब खड़े हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर भी हैं, फॉर्मर पार्लियामेंटेरियन भी हैं, और इस कमेटी के जो है रुकन भी हैं। तो मैं इनसे भी इनको मैंने रिक्वेस्ट की है कि आप उस कमेटी में, मैं बाकी मेंबरान से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप फाटा और पाटा के लोगों पे 24% टैक्स लगाएंगे तो वहाँ की फैक्ट्रियाँ बंद हो जाएंगी, वहाँ के कारखाने बंद हो जाएंगे, वहाँ पर बेरोज़गारी बढ़ेगी, वहाँ के लोगों के मसाइल होंगे। फिर जब वो बंदूकें खुदा न खास्ता उठाएंगे, जब दहशतगर्दी होगी, फिर वफाक से होगा कि ये लोग बंदूकें क्यों उठा रहे हैं, ये लोग ये काम क्यों कर रहे हैं। जब आप उनके रोज़गार पे ऐसा काम कर रहे हैं, जब आपने उनके साथ जो कमिटमेंट की है हमने, वफाक ने और रियासत ने, उसको हम ऑनर नहीं कर रहे हैं, और साथ साथ उनको हम टैक्स पे टैक्स लगा रहे हैं, तो वो लोग शायद इस चीज़ को अफोर्ड न कर सकें। एज़ ए नुमाइंदा, एज़ ए तर्जमान फाटा की आवाम का, पाटा की आवाम का, मेरा ये मुतालबा होगा वज़ीर आज़म साहब से, मेरा ये मुतालबा होगा उस कमेटी से जो उन्होंने फाटा और पाटा के ऊपर बनाई है, और मैं आपके ज़रिए और मोहम्मद अली शाह बाचा के ज़रिए उस कमेटी को भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे फाटा और पाटा के लोग ये टैक्स बर्दाश्त नहीं कर सकते, इस टैक्स को एग्जेम्प्ट करना चाहिए।
آج بھی وہاں کے حالات خراب ہیں، دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے۔ آج بھی اگر آپ خیبر پختونخوا کے خاص کر فاٹا کے فارمر فاٹا کے اور جنوبی اضلاع کے آپ سیکیورٹی کے حالات دیکھیں، اس وقت بہت ہی وہاں پر تشویش ہے کہ وہاں کے حالات جو ہے وہ بہت ہی جو ہے اس وقت جو ہے وہ خراب ہوئے پڑے ہیں۔ دوسری چیز جو ہے، اس وقت خیبر پختونخوا میں خاص کر جنوبی اضلاع میں اور کچھ مرج ڈسٹرکٹس میں سیکیورٹی کے حالات بہت زیادہ گمبھیر ہیں۔ 18ویں ترمیم کے بعد سیکیورٹی کو قائم رکھنا، امن و امان قائم رکھنا، وہ صوبائی حکومت کا سبجیکٹ ہے۔ میری اپنے وزیر اعلیٰ صاحب سے ریکویسٹ ہوگی کہ میرے ضلع میں، آپ کے ضلع میں اور آئی جی صاحب کے ضلع میں اس وقت بدامنی اتنی بڑھ گئی ہے کہ شام کے بعد کوئی بھی شہری گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے۔ اگر آپ ڈی خان، ٹانگ، ساؤتھ وزیرستان، نارتھ وزیرستان، بنو، لکی، کوہاٹ، ہنگو، کرک، اس کو اگر آپ دیکھیں، وہاں پر مسلسل دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں۔ پولیس اور فوج کے نوجوان، سول سوسائٹی اور باقی لوگ جو ہے وہاں پر شہید ہو رہے ہیں۔ اور وہاں پر جو ہے میں یہ مطالبہ کروں گا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے کہ آپ فل فور ایپیکس کمیٹی کا اجلاس اس کے اوپر کال کروائیں۔ آپ فل فور ایک ایمرجنسی میٹنگ، صوبائی کابینہ کی میٹنگ کرائیں اور سیکیورٹی فورسز کو اور آئی جی صاحب سے اور ان سے بریفنگ لیں کہ ہمارے صوبے کی صورتحال کیوں خراب ہے اور اس کے لیے کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ ساتھ ساتھ میں یہ بھی مطالبہ کروں گا کہ صوبائی حکومت ان کیمرہ سیشن صوبائی اسمبلی کا بلائے اور اپنے پارلیمنٹیرینز کو اس کے اوپر اعتماد میں لیں کہ اس وقت خیبر پختونخوا کی جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ اتنی گمبھیر ہو چکی ہے کہ آپ کے اپنے ضلع کے لوگ جو ہے وہ باہر نہیں نکل سکتے شام کو۔ وہاں پر کانوائیاں شام کو بنتی ہیں، کانوائیز میں شہری ٹریول کرتے ہیں، تو ایک بہت گمبھیر مسئلہ بنا ہوا ہے، اس کو دیکھا جائے۔ پھر مختلف پروجیکٹس ہیں جن کے نام پر ہماری ماضی کی صوبائی حکومت، ہماری ماضی کے مرکزی حکومت جو ہے واویلا کرتی تھی، باتیں کرتی تھی، اس پہ کیش کرتی تھی۔ بلین ٹریز نام و نشان مٹ گیا ہے۔ بلین ٹریز کو اگر آپ آگے نہیں بڑھا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ناکام منصوبہ ہے۔ بلین ٹریز پہ خاموشی اور بلین ٹریز پہ جس طریقے سے کام ہوئے وہ سب کے سامنے ہے، لیکن آج بلین ٹریز کی یہ سچویشن ہے کہ آج ان کی نئی حکومت بلین ٹریز کا نام لینے سے قاصر ہے۔ آج تک شاید مجھے نہیں لگ رہا کہ ایک درخت بھی انہوں نے اس ٹائم پہ لگایا ہو۔ جو باتیں انہوں نے کی ہے کہ ہم ہمیشہ، آپ ان کو دیکھیں گے ٹریک سوٹوں میں موجود ہوتے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن ہمیں خیبر پختونخوا کے کھیلوں کے میدان آباد کرنے ہیں۔ اس دن میں نے ایک ٹویٹ دیکھی، ایک غیر ملکی کی ٹویٹ دیکھی جس نے میرے ارباب نیاز اسٹیڈیم پشاور میں کا دکھایا کہ یہ کوئی جنگل نہیں ہے، کرکٹ کا گراؤنڈ ہے۔ میں نے وہاں وزٹ کیا میڈیا کے ساتھ۔ 2017 سے ارباب نیاز اسٹیڈیم جو ہے وہ ریکنسٹرکشن ہو رہی ہے، آج تک کمپلیٹ نہیں ہوا۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 15 سال ہو گئے ہیں، 15 سال سے خیبر پختونخوا میں فرسٹ کلاس کرکٹ نہیں ہوئی۔ آج آدھی ہماری کرکٹ ٹیم جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے تعلق ہے۔ آج جو لوگ یوتھ کی بات کرتے ہیں، آپ کے کھیلوں کے میدان غیر آباد ہے، 15 سال سے آپ وہاں پر کرکٹ نہیں کرا سکے۔ لہٰذا میں نے بھی پی سی بی کے چیئرمین سے ملنے اور ان سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ ہمیں کوئی ایک اچھا سا کرکٹ اسٹیڈیم دے پی سی بی ایبٹ آباد کی ریجن میں، جہاں پہ ہم گرمی سردی ہر وقت جو ہے وہ ہم کھیلوں کے میدان آباد کر سکیں۔